अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हमारे आज के सबक का उन्वान है सफाई और पाकीज़गी। क्या आप जानते हैं सफाई और पाकीज़गी का मतलब क्या है? बच्चों, सफाई और पाकीज़गी का मतलब है कि हम अपने जिस्म और इर्द गिर्द की चीजों को साफ सुथरा रखें। क्यों ना आज के सबक का आगाज हम एक कहानी से करें। ये कहानी अली के बारे में है। अब अली को क्रिकेट खेलने का बेहद शौक था। स्कूल से आते ही इसकी कोशिश होती कि वो क्रिकेट खेलने चला जाए। उसकी अम्मी उसको कहती रहती कि पहले हाथ मुंह धो लो, खाना खा लो, लेकिन वो अम्मी की कोई बात ना सुनता और जल्दी जल्दी आधा खाना खाकर बाहर भाग जाता। 1 घंटे के बाद जब उसके ट्यूटर आते तो वो घर वापस आता और जल्दी जल्दी स्कूल का काम करके फिर बाहर क्रिकेट खेलने चला जाता। सारी शाम खेलने के बाद जब रात होने लगती तो उसको घर की याद आती और वो वापस घर की तरफ भागता। जब वो घर पहुंचता तो उसकी अम्मी फिर कहती कि उठो, जाओ, नहा लो, सारे दिन के गंदे हो, बीमार पड़ जाओगे। लेकिन वो कहता, अम्मी मुझे बहुत भूख लगी है और मैं बहुत थक गया हूँ, पहले खाना खा लूं। अब खाने की मेज पर अली अम्मी और अब्बू की डांट से बचने के लिए हाथ मुंह तो धो लेता था और मुंह पे थोड़ा सा पानी भी डाल लेता था, लेकिन नहाता नहीं था। और इसी तरह खाना खा के सोने के लिए अपने कमरे में चला जाता था। अम्मी कहती कि सोने से पहले नहा कर सोना, लेकिन अली के सर पर तो क्रिकेट का भूत सवार था। वो कमरे में जाकर भी क्रिकेट के बारे में सोचता रहता था। 2 हफ्ते बाद इसका फाइनल मैच था। अली उसी के बारे में सोचते सोचते सो गया। इसी तरह दिन गुजरते गए और फाइनल मैच में सिर्फ एक दिन रह गया। अब कल फाइनल मैच था। गली के बच्चे बहुत खुश थे और पुरजोश भी। सब एक दूसरे से बातें कर रहे थे कि देखते हैं कौन सी टीम फाइनल जीतेगी। लेकिन साथ ही वो एक दूसरे से पूछ भी रहे थे, क्या क्या किसी ने अली को देखा है? वो तो भाई हमारे मोहल्ले की टीम का बहुत अच्छा खिलाड़ी है, और अगर वो खेलने ना आया तो क्या होगा? कहीं दूसरे मोहल्ले की टीम मैच ना जीत जाए। ये तो बहुत बुरा होगा, एक बच्चे ने कहा। चलो उसके घर जाकर पता करते हैं। चुनाचे वो सब अली के घर की तरफ चल पड़े। इधर घर में अली के पेट में शदीद दर्द था। उसकी तबीयत इतनी खराब थी कि उससे बिस्तर से हिला भी ना जा रहा था। उसकी अम्मी ने उसकी यह हालत देखी तो फौरन डॉक्टर अंकल को फोन करके बुला लिया। और जब डॉक्टर ने अली का मुआयना किया तो पता चला कि मुसलसल गंदा रहने की वजह से और सफाई का ख्याल ना रखने की वजह से उसको कोई इंफेक्शन हो गया है। डॉक्टर ने अली को दवाई दी और पूरा हफ्ता आराम करने के लिए कहा। डॉक्टर ने यह भी बताया कि अगर अली ने सफाई का ख्याल ना रखा तो बीमारी मजीद बढ़ सकती है। इधर बच्चे घर आ पहुंचे और घर की बेल दी। अली की अम्मी ने दरवाजा खोला और बच्चों को अली की हालत के बारे में बताया। अब बच्चे अफसुर्दा होकर वहां से चले तो गए, लेकिन रास्ते में वो एक दूसरे से क्या बातें कर रहे थे? वो एक दूसरे से ये बातें कर रहे थे कि अली ने सफाई का ख्याल ना रखकर अपनी सेहत खुद खराब की। अब तो वो फाइनल मैच भी ना खेल पाएगा जिसके लिए उसने इतनी मेहनत की। अब घर में अली रो रहा था कि और वो कह रहा था कि अब तो मैं फाइनल मैच खेलना तो दूर की बात, मैं तो मैच देखने भी ना जा पाऊंगा। फिर अली की अम्मी उसके पास आई और बोली कि अगर आप सफाई का ख्याल रखते और अपने वालिदैन की बात मानते तो आज मैच की तैयारी कर रहे होते। तो बच्चों, ये थी आज की कहानी। अब बच्चों, क्या आप बता सकते हैं अली को किस चीज का शौक था? जी बिल्कुल, अली को क्रिकेट खेलने का शौक था। बिल्कुल सही। 2 हफ्ते बाद क्या था? बिल्कुल दुरुस्त, 2 हफ्ते बाद अली का क्रिकेट का फाइनल मैच था। अली अपनी अम्मी की कौन सी बात नहीं मानता था? बिल्कुल दुरुस्त, अली सफाई का ख्याल नहीं रखता था। बात ना मानने का क्या अंजाम हुआ? बिल्कुल दुरुस्त,
امی کی بات نہ ماننے کا یہ انجام ہوا کہ علی بہت زیادہ بیمار پڑ گیا۔ علی میچ کھیلنے سے کیوں رہ گیا؟ بالکل صحیح، علی میچ کھیلنے سے اس لیے رہ گیا، علی میچ اس لیے نہ کھیل پایا کیونکہ وہ بیمار ہو چکا تھا اور وہ بستر سے ہل بھی نہ پاتا تھا، اس لیے وہ میچ نہ کھیل پایا۔ اور ڈاکٹر انکل نے علی کی بیماری کی کیا وجہ بتائی؟ بالکل صحیح کہا بچوں آپ نے، ڈاکٹر انکل نے علی کی بیماری کی یہ وجہ بتائی کہ چونکہ علی صفائی کا خیال نہیں رکھتا تھا، اس وجہ سے علی بیماری میں مبتلا ہو گیا۔ اور صفائی کا خیال نہ رکھنے سے کیا نقصان ہوتا ہے بچوں؟ بالکل، آپ بیمار پڑ سکتے ہیں اور اپنے کسی بھی مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو بچوں، اس کہانی سے آپ کو کیا سبق حاصل ہوتا ہے؟ اس کہانی سے بچوں ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ اپنے جسم اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کی بدولت ہم تندرست رہ سکتے ہیں اور اپنے کسی بھی مقصد میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ بچوں، کیا آپ صاف رہنے کے طریقے جانتے ہیں؟ ہم اپنے جسم کو کیسے صاف رکھ سکتے ہیں؟ کھانا کھانے سے پہلے اور بعد میں لازمی ہاتھ دھوئیں تاکہ آپ جراثیم سے دور رہ سکیں۔ رات سونے سے پہلے اور صبح اٹھنے کے بعد اپنے دانت ضرور صاف کریں۔ بالوں کو باقاعدگی سے کنگھی کریں۔ اپنے ناخن وقت پر کاٹیں اور انہیں صاف رکھیں۔ ہر روز نہائیں اور ہمیشہ صاف کپڑے پہنیں۔ تو بچوں، یہ تو ہو گئی صفائی۔ اب یہ پاکیزگی کیا چیز ہوتی ہے؟ بچوں، پاکیزہ انسان وہ انسان ہوتا ہے جو اچھے کام کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے پیار کرتے ہیں۔ تو اگر آپ اپنے جسم اور ارد گرد کے ماحول کو صاف ستھرا رکھیں گے، آپ اچھے کاموں کی طرف راغب ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو پسند کریں گے اور یوں آپ ایک پاکیزہ انسان کہلائیں گے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ صفائی ایمان کا حصہ ہے، یعنی جو شخص صاف ستھرا رہتا ہے اس کا رشتہ اللہ تعالیٰ سے زیادہ مضبوط ہوتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ پر مکمل ایمان اور اللہ تعالیٰ سے بہت محبت رکھتا ہے۔ اب پیارے بچوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ اسلام میں صفائی کی کیا اہمیت ہے؟ اسلام میں نماز ادا کرنے سے پہلے وضو کرنا لازمی قرار دیا گیا ہے، یعنی کہ نماز پڑھنے سے پہلے وضو کرنا ضروری ہے۔ اور جیسے کہ بچوں آپ جانتے ہیں کہ وضو میں ہم جسم کے کچھ حصے جیسے کہ ہاتھ، ناک، کان، بال اور پیروں کو دھوتے ہیں تاکہ ہم پاک ہو سکیں۔ نہ صرف یہ، آپ کا لباس بھی صاف ہونا چاہیے اور جس جگہ نماز پڑھی جائے وہ جگہ بھی صاف ہو۔ تو بچوں، آپ نے دیکھا اسلام میں صفائی کو کیا اہمیت حاصل ہے؟ اب صفائی سے ہمیں کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں؟ جب ہم صاف ستھرے رہتے ہیں، ہماری طبیعت خوش رہتی ہے، ہم صحت مند اور توانا محسوس کرتے ہیں اور خوشی محسوس کرتے ہیں۔ ہم بیماریوں سے دور رہتے ہیں، ان تمام جراثیم سے دور رہتے ہیں جو ہمیں بیمار کر سکتے ہیں۔ ہم گندگی اور برے کاموں سے بھی دور ہو جاتے ہیں بچوں، اور اچھے کاموں کی طرف راغب ہوتے ہیں، اچھائی کی طرف راغب ہوتے ہیں۔ صاف ستھرے انسان کو سب پسند کرتے ہیں اور سب بچے ہمارے دوست بننا پسند کریں گے۔ بچوں، یہ تو ہو گیا ہمارا آج کا سبق۔ اب ہم حل کریں گے اپنے سبق کے مشقی سوالات۔ بچوں، آپ کی مشق کا پہلا سوال ہے، صفائی کے متعلق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ کیا آپ جواب بتا سکتے ہیں؟ جی بالکل، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ صفائی ایمان کا حصہ ہے۔ سوال نمبر 2، نماز ادا کرنے سے پہلے کون سا کام کرنا ضروری ہے؟ نماز ادا کرنے سے پہلے وضو کرنا ضروری ہے۔ سوال نمبر 3، صفائی سے ہمیں کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں؟ نمبر 1، طبیعت خوش رہتی ہے۔ نمبر 2، اس سے بیماریاں دور رہتی ہیں۔ نمبر 3، گندگی اور برائی سے نفرت پیدا ہوتی ہے۔ اور نمبر 4، صاف ستھرے انسان کو سب پسند کرتے ہیں۔ سوال نمبر 4، صفائی اور پاکیزگی کا کیا مطلب ہے؟
सफाई और पाकीज़गी का मतलब है कि हम अपने जिस्म और अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ सुथरा रखें। सवाल नंबर 5, वुजू के अलावा नमाज के लिए और किन चीजों की सफाई जरूरी है? बिल्कुल, नमाज के लिए ये जरूरी है कि कपड़े पाक साफ हों और जिस जगह नमाज पढ़ी जा रही हो वो भी साफ हो। अब बच्चों, अब हम हल करेंगे अपने खाली जगह पर। पहला खाली जगह पर है, हमारा दीन हमें डैश और पाकीज़गी का सबक देता है। किस चीज का सबक देता है हमारा दीन? बिल्कुल सही कहा बच्चों आपने, सफाई का सबक देता है। नंबर 2, डैश में जिस्म के बाज़ अज़ा को धोया जाता है। किसमें जिस्म के बाज़ अज़ा को धोया जाता है? बिल्कुल दुरुस्त, वुजू में जिस्म के बाज़ अज़ा को धोया जाता है। नंबर 3, जिस जगह नमाज पढ़ी जाए वो डैश होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए वो? बिल्कुल साफ होनी चाहिए। नमाज पढ़ने के लिए जरूरी है कि डैश पाक और साफ हो, जिस्म और लिबास पाक और साफ हो। सफाई से डैश दूर रहती है। क्या दूर रहती है सफाई से? बीमारियां दूर रहती हैं सफाई से। तो बच्चों, ये था हमारा आज का सबक। मुझे उम्मीद है आपको सबक अच्छे तरीके से समझ आया होगा और आप अपने जिस्म और इर्द गिर्द के माहौल को हमेशा साफ सुथरा रखेंगे। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।